मरने के बाद क्या होगा? क्या मौत के बाद हमारी रूह जिंदा रहती है या जिस्म समेत सब कुछ खत्म हो जाता है? और क्या मौत के बाद हयात का वजूद है? ख्वातीन हुज़रात, ये वो सवालात हैं जो रोज़े अव्वल से इंसानी ज़हन और उसकी जुस्तजू को अपनी तरफ मतवज्जे किए हुए हैं। जहां हम मुसलमानों का हमेशा से ये अकीदा रहा है कि मरने के बाद ही इंसान की हकीकी और अबदी जिंदगी का आगाज होता है, वहीं वो लोग जिन्होंने अपनी जाती जिंदगियों से खुदा को निकाल बाहर किया हुआ है और साइंस, जुस्तजू और तहकीक के मैदान के खिलाड़ी हैं और साइंस ही को मजहब का दर्जा देते हैं, वो हमेशा से इस बात के इनकारी रहे हैं कि मरने के बाद भी कोई जिंदगी का वजूद है। वो हमेशा से इस ख्याल की तकलीद करते रहे हैं कि इंसान के जिस्म के खत्म होने के साथ ही उसकी दास्तान भी खत्म हो जाती है और दूसरों को भी इसी नजरिए पर कायल करने की कोशिश करते रहते थे कि साइंस में इस बात का कोई सबूत मौजूद नहीं है कि मरने के बाद इंसानी हयात का तसलसल रहता है। लेकिन अब बरसों बाद अमरीकी साइंसदानों की एक तहकीक में इस इस्लामी अकीदे का ऐसा सबूत सामने आ गया है कि सुनकर आपका ईमान और भी मजबूत हो जाएगा। हम सब अपने नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं और अपनी आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि किस तरह साइंस इस इस्लामी अकीदे को मानने पर मजबूर हो गई है कि बज़ाहिर मौत होने के बावजूद इंसानी जिस्म की कहानी खत्म नहीं होती है। पेशतर इसके ये तजुर्बा पूरी तफसील के साथ आप तक पहुंचाएं, आपसे गुजारिश करेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख्वातीन और हज़रात, ये तो एक अटल हकीकत है कि जो जी रूह भी इस दुनिया में आता है उसको फिर आखिरकार इस दुनिया से रुखसत भी होना होता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाते हैं कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है। मौत के बाद रूह जिंदा रहती है, ये सब कुछ खत्म हो जाता है। ये बहस उतनी ही पुरानी है जितनी के इंसानी तारीख। साइंसदान मुद्दतों से इस सवाल का जवाब तलाश कर रहे थे और बिला आखिर अब माहिरीन नफ्सियात और रिसर्चर्स ने यह दावा किया है कि उनके तजुर्बात से यह साबित हो गया है कि मौत के बाद भी जिंदगी जारी और सारी रहती है, अगरचे उसकी नौयत हमारी दुनिया की जिंदगी से मुख्तलिफ होती है। दोस्तों, ये ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन के माहिरीन ने की है और इन माहिरीन की इस नई तहकीक में साबित हुआ है कि जब इंसान सांस लेना बंद करता है और मौत के मुंह में चला जाता है तो सैकड़ों जीन्स जिस्म के अंदर जाग जाते हैं, वो आदमी को दोबारा जिंदा करते हैं। इस तहकीक के मुताबिक ये जीन्स और खुलिये आदमी को मौत के बाद 4 दिन तक जिंदा रखते हैं। मारूफ अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक जो लोग हार्ट अटैक, शदीद जख्मी होकर या दम घुटने से मरते हैं, वो मरने के बाद ज्यादा दिन तक जिंदा रहते हैं। इस तहकीकाती टीम के रुकन माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर पीटर नोबेल का कहना है कि ये तस्वुर बहुत दिलचस्प है। हमारी तहकीक में साबित हुआ है कि जब हमारा जिस्मानी निजाम काम करना छोड़ देता है और हम बज़ाहिर मर जाते हैं, तब भी हम जिंदा रहते हैं। ये बहुत हैरान कुन दरियाफ्त है। ये बात अजीबो गरीब तो है मगर बहुत फायदेमंद भी है। प्रोफेसर पीटर नोबेल का कहना यह था कि इससे भी ज्यादा हैरान कुन बात यह है कि मरने के बाद भी इंसान के अफजाइश और नशोनुमा के जीन्स मुतहर्रिक हो जाते हैं। ख्वातीन और हज़रात, ये कोई पहला मौका नहीं है कि साइंस ने इस आफाकी सच्चाई का एतराफ किया हो कि कोई ऐसी ताकत जरूर मौजूद है जो मरने के बाद भी, यानी बज़ाहिर जिस्म के खत्म हो जाने के बावजूद इंसान को दोबारा जिंदा करने और अपने अमाल का जवाबदेह होने पर मजबूर कर सकती है। कुछ साल कबल जर्मनी के माहिरीन नफ्सियात और मेडिकल रिसर्चर्स ने मिलकर एक तजुर्बा किया था और उनके तजुर्बात से उन्होंने ये दावा किया था कि इससे साबित होता है कि मौत के बाद भी जिंदगी जारी रहती है। मौत के बाद रूह जिंदा रहती है, सिर्फ जिस्म खत्म होता है। ये तजुर्बात जर्मनी की टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी में कार्डियोपल्मोनरी रेसिटेशन मशीन की मदद से किए गए, जिनमें मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले तकरीबन 950 अफराद में रज़ाकराना तौर पर शिरकत की। तजुर्बात में शामिल अफराद को अद्वियात की मदद से 20 मिनट के लिए क्लिनिकल डेथ की कैफियत में पहुंचाया गया था। ये कैफियत ऐसी ही है जैसे किसी की हकीकी मौत वाक़ई हो जाए, लेकिन उसकी खास बात यह है कि CPR मशीन और अद्वियात की मदद से उनकी जिंदगी दोबारा बहाल की जा सकती है। हैरत की बात यह है कि तजुर्बात में शामिल सब अफराद ने मिलते जुलते करीबुल मर्ग तजुर्बात बयान किए, जिनमें ऊपर उठ जाने, बहुत ही सुकून और राहत महसूस होने और जिस्म मुर्दा होने के बावजूद सब अहवाल का मुशाहिदा करने की कैफियत शामिल हैं। तहकीक के सरबराह डॉक्टर बर्थोल्ड एक्रिमन का कहना था कि इन तजुर्बात ने साबित कर दिया है कि जिस्म मुर्दा होने से जिंदगी का इख्तिताम नहीं होता, बल्कि इंसान एक इंतहाई लतीफ हालत और कैफियत में चला जाता है और एक नई जिंदगी का मुशाहिदा करता है। मारूफ रिसर्चर डॉक्टर रेमंड मोडी ने अपनी किताब लाइफ आफ्टर लाइफ में 150 के करीब मरकर जिंदा हुए लोगों का तज़किरा करते
ہوئے موت کے بعد کے مشاہدات میں 15 کامن چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ موت کی صورت میں انسان انتہائی کرب سے دوچار ہوتا ہے، پھر وہ موت کے بعد اپنے آپ کو اپنے جسم کے پاس کھڑا پاتا ہے، کمرے میں اپنے دیگر مردہ رشتہ داروں کو اپنے استقبال کے لیے موجود پانا، اجنبی منزل کی طرف لے کر چل پڑنا، وہ ہوا میں اڑ رہا ہو، تاریک غار سے گزر رہا ہو، غار کے دوسری طرف روشنی نظر آتی ہو، وہاں اس کی ملاقات کسی نوری ہستی سے ہوتی ہو جو اس سے اس کی زندگی کے متعلق سوال کرتی ہے، اور پھر اس کی پوری زندگی اس کی آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی طرح آ جاتی ہے۔ یہ وہ مشترکہ باتیں ہیں جو اکثر لوگوں نے بیان کی جو ان تجربات سے گزرے تھے۔ معروف مفکر W.H. مائرز نے اپنی کتاب ہیومن پرسنالٹی اینڈ اٹس سروائیول آف باڈیلی ڈیتھ میں سینکڑوں واقعات کا سائنسی تجزیہ کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا کہ جسمانی موت کے بعد انسان کی شخصیت کا وہ حصہ باقی رہتا ہے جسے اسپرٹ کہتے ہیں، یعنی یہ ہمارا جسم اپنے بوجھ کی وجہ سے حرکت و رفتار وغیرہ کے سلسلے میں محدود ہے، لیکن روحانی وجود ان تمام پابندیوں سے آزاد ہے۔ وقت کے بارے میں بھی یہ نظریہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ اسی طبعی زندگی کا عنصر ہے اور موت کے بعد والی زندگی میں وقت کوئی حیثیت نہیں رکھتا، وہاں پہ دوسرے ابدی عناصر ہیں جو وقت پہ بھی غالب ہیں، یعنی موت کے بعد ہم ایک ابدی زندگی میں داخل ہو کر وقت کو بھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ خیر دوستو، جب سے انسان اس دنیا میں آیا ہے تب سے آج تک موت و حیات کا سلسلہ جاری ہے۔ موت کو شکست دینے کے لیے انسان کی مختلف ادوار میں کئی کوششیں تاریخ کا حصہ رہی ہیں۔ آب حیات، سفلی علوم اور دیگر ٹوٹکوں سے متعلق آپ نے کچھ نہ کچھ پڑھا یا سنا تو ضرور ہوگا، مگر اب آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ سائنسدانوں نے مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے باقاعدہ تجربات کا آغاز کر دیا ہے، اور قدرت کو چیلنج کرنے کا اعلان امریکہ کی ایک فرم کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ڈیلی میل کی آن لائن رپورٹ کے مطابق بایوکراک نامی امریکی فرم نے انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے تجربات کرنے کا اعلان کیا ہے۔ فرم کے سائنسدانوں نے 2016 کے آخر میں اعلان کیا تھا کہ وہ مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے بھارت میں ایک تجربہ گاہ بنا کر تجربات کا آغاز کر رہے ہیں، مگر انڈین میڈیکل ریسرچ کونسل کی طرف سے انہیں انڈیا میں یہ تجربات کرنے سے روک دیا گیا، جس کے بعد اب انہوں نے لیٹن امریکہ میں تجربات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فرم کی چیف ایگزیکٹو آفیسر آئرا پاسٹر نے مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے سائنسدانوں کے تجربات سے متعلق بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ہمارے سائنسدان مرنے والے شخص کے خون سے سٹیم سیلز حاصل کر کے دوبارہ اس کے جسم میں داخل کریں گے، اس کے بعد مرنے والے کی ریڑھ کی ہڈی میں پیپٹائڈز انجیکٹ کیے جائیں گے، پھر مریض کے عصبی نظام کو لیزر کے ذریعے متحرک کرنے کی کوشش کی جائے گی اور MRI اسکینرز کے ذریعے اس کے جسم میں آنے والی تبدیلیوں کی نگرانی کی جائے گی۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب زندہ کرنا اور مارنا اللہ تعالیٰ کی طاقت اور قدرت ہے تو کیا سائنس مردوں کو زندہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ خواتین و حضرات، اس سوال کے جواب میں ہمیں اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرمودات کی روشنی میں دیکھنا ہوگا جو انہوں نے قیامت کی نشانیوں کے طور پر ہمیں بتائے تھے۔ اس طویل حدیث کے ایک حصے کا مفہوم یہ تھا کہ قیامت سے قبل دجال جو ہے وہ مردوں کو زندہ کر کے لوگوں کو گمراہ کرے گا اور اپنے خدا ہونے کا دعویٰ کرے گا۔ تو نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق تو ایسا ہونا ممکن ہے کہ قیامت سے قبل یہ سائنس مردہ لوگوں کو زندہ کر کے دوبارہ کھڑا کرنے میں کامیاب ہو جائے، لیکن اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ اس فتنے کے دور میں کس کس کا ایمان مضبوط رہتا ہے، اور وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان سے پہلے ہی آگاہ ہوتا ہے، چنانچہ اس فتنے کو سمجھنے کے لیے عقل اور شعور رکھتا ہے۔ ناظرین، آپ نے کلوننگ ٹرم کا تو ضرور سنا ہوا، جس کے ذریعے سائنسدان ایک بھیڑ کو پیدا کر چکے ہیں، لیکن یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ کلوننگ مردے کو زندہ تو نہیں کرتی بلکہ مردے کی جینز لے کر اس سے نیا جاندار پیدا کرتی ہے۔ اگرچہ کلوننگ کے ذریعے کسی مردے کو زندہ کرنے کا ابھی تک تو نہیں سنا گیا، لیکن آپ کو سائنس کی ایک حیرتناک فیلڈ کے بارے میں بتاتے ہیں جسے کرائیونکس کہا جاتا ہے۔ اس فیلڈ کے تحت ایسے تجربات کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے جن میں ایسے لوگوں کی جن کی اموات ان بیماریوں سے ہوئی ہو جن کا ابھی دنیا میں علاج دریافت نہیں ہوا، ان کی ڈیڈ باڈیز کو مایا نائٹروجن میں بہت ہی کم درجہ حرارت پر محفوظ کیا جا رہا ہے، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جب ان بیماریوں کا علاج دریافت ہو جائے گا تب یہ لوگ دوبارہ سے زندہ کیے جا سکیں گے۔ اور دوستو، اگر آپ کو اس بات پر یقین نہیں آتا تو آپ بڑی آسانی سے lifescience.com نامی ویب سائٹ پر فریزنگ ایسٹس کے تحت اس پروجیکٹ کی مکمل تفصیلات دیکھ سکتے ہیں۔
बहरहाल साइंस और साइंसदान जितनी मर्जी तरक्की कर लें, एक बात तो तय है कि उन्हें घूम फिर कर इसी बात का इतराफ जरूर करना पड़ेगा कि इस कायनात का कोई खालिक और मालिक जरूर है। इस कायनात को कोई बहुत बड़ी ताकत जरूर ओन करती है। चुनाचे यही वजह है कि ये साइंसदान आज इस बात का इतराफ कर रहे हैं कि मौत के बाद जिंदगी का वजूद जरूर है, क्योंकि हमारे जिस्म के अंदर मरने के बाद कुछ खास किस्म के जीन्स जाग उठते हैं। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि हमें इस पुरफितन दौर की तमाम गुमराहियों से महफूज रखे और जब भी इस जहान से हमें उठाए तो ईमान की हालत में उठाए। अगर आपके दिल की भी यही आवाज़ है तो कमेंट सेक्शन में इस दुआ के जवाब में आमीन ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अलविदा कहने से कबल एक गुजारिश आपसे करेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर ज़रूर बनिए, ताकि ऐसी तारीखी और मालूमाती वीडियोज़ आपको रोज़ाना की बुनियाद पर पहुँचती रहें। बहुत जल्द किसी अछूते टॉपिक पर गुफ्तगू के लिए दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहें।